अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब रिएक्शन चैनल। दोस्तों, आज आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ज़बरदस्त होंगे और बढ़िया होंगे। आज की जो हमारी वीडियो है वो एक हिंदू मिनिस्टर जो कि इंडिया की हैं, वो मदीना में जो है ना विज़िट पर गई हैं। यानी कि ये इस्लाम के तारीख़ में पहली दफ़ा कहते हैं कि जो मदीना की रियासत है यानी मदीना शरीफ है, वहाँ पर एक हिंदू जो है वो वोमेन जो है वहाँ पर विज़िट करने के लिए गई हैं। तो दोस्तों, ये जो वीडियो हमारी है वो है हंसी टीवी की हमने वीडियो ली है। देखते हैं इसमें क्या बताते हैं, हमें इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो जो आज की हमारी वीडियो का टाइटल है यानी फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री आ हिंदू फीमेल विजिट इन मदीना। तो दोस्तों, देखते हैं पहले ये वीडियो, इसमें हमें क्या बताया जा रहा है। तो देखने जा रहे हैं वीडियो, तो स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। मुतनाज़ा समझी जाने वाली भारतीय अक़लियती उमूर की वज़ीर स्मृति ईरानी ने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया है, जहां उन्होंने हज 2024 के लिए भारत और सऊदी अरब के माबैन मुआहदे पर भी दस्तखत किए हैं। हिंदुस्तानी वजीर बराए अक़लियती उमूर स्मृति ज़ुबीन ने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया। स्मृति ज़ुबीन ईरानी पहली गैर मुस्लिम खातून है जिन्होंने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया। स्मृति ज़ुबीन ईरानी ने मस्जिद नबवी, उहद के पहाड़ों और मस्जिद कुबा का दौरा भी किया। Union Minister for Minority Affairs Smriti Irani has recently visited Medina during her two-day trip to Saudi Arabia. She's been accompanied by Minister of State for External Affairs V. Muralidharan. She's also interacted with the Indian Hajj pilgrims and Umrah pilgrims from India. मक्का और मदीना शहर दुनिया के हर मुसलमानों के लिए सबसे अहम और मुक़द्दस तरीन शहर हैं, और जब कोई चीज़ ख़ास होती है तो इसका ख़ास किस्म का प्रोटोकॉल भी हुआ करता है जो कि आम चीज़ों से हटकर होता है। मक्का और मदीना शहर का ख़ास प्रोटोकॉल इसे यहाँ के रहने वाले लोगों ने नहीं दिया और ना ही दुनिया भर के मुसलमानों ने अपनी अकीदत और एहतराम की वजह से दिया है, बल्कि इसे ये प्रोटोकॉल दिया है अल्लाह ने। और वो ये है कि यहाँ पर कोई भी गैर मुस्लिम जो कि नापाक हैं इस पाक सरजमीन पर दाखिल नहीं हो सकते। कुरान करीम की सूरह अत-तौबा आयत 28 के अंदर अल्लाह पाक मुसलमानों को हुक्म देता है कि ए ईमान वालों, मुशरिक नापाक हैं तो इस साल के बाद वो मस्जिदुल हराम के करीब ना आने पाएं, और अगर तुम्हें मोहताजी का डर है तो अल्लाह ताला चाहेगा तो अपने फजल से तुम्हें दौलतमंद कर देगा। बेशक अल्लाह ताला इल्म और हिकमत वाला और सब कुछ जानने वाला है। कुरान करीम की इन आयात के अंदर मक्का शहर में मस्जिदुल हराम के अंदर गैर मुस्लिमों का दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद करने का हुक्म इसीलिए दिया गया है कि वो इस जगह की ना तो अहमियत को समझते हैं और ना ही इसे एक टूरिस्ट प्लेस से ज़्यादा मुकद्दस समझते हैं। मगर इसके साथ साथ मक्का के बाद मदीना मुनव्वरा भी मुसलमानों के लिए इतना ही अहम और मुकद्दस है कि यहाँ पर भी किसी भी गैर मुस्लिम का दाखिला मुसलमानों के लिए इतना ही तकलीफ दे है जितना कि मक्का के अंदर, क्योंकि गैर मुस्लिम इस जगह की अहमियत को बिल्कुल भी नहीं समझते। और अगर खुलेआम इन्हें इस जगह पर दाखिले की इजाज़त मिल जाए तो आप सोच सकते हैं कि कुछ ही दिनों के अंदर ऐसे शर्मनाक तौहीन अमेज़ वाक़यात हमें मुसलसल सुनने को मिलते रहेंगे जो कि आपने आज से पहले कभी नहीं सुने थे। क्योंकि आप जानते हैं कि हर टूरिस्ट तो पढ़ा लिखा और तहजीब याफ्ता तो नहीं होता और अपनी जहालत के अंदर कुछ भी ऐसा कर सकता है जो कि मुसलमानों के लिए इंतहाई तकलीफ दे हो। इसीलिए ऐसी खास जगहों का खास किस्म का प्रोटोकॉल हुआ करता है। हाल ही में एक इंतहाई अफसोसनाक वीडियो मदीना मुनव्वरा के बाहर से देखी गई, जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी की एक मिनिस्टर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट स्मृति ईरानी को मदीना मुनव्वरा के बाहर मीडिया और सऊदी ऑफिशियल्स के साथ एक ऑफिशियल दौरे पर स्टेट प्रोटोकॉल के साथ देखा गया। इस मुकद्दस जगह पर इस औरत ने अपने सर तक को नहीं ढांपा हुआ था और ना ही इसे इस जगह के कोई अदब का ख्याल था, क्योंकि जैसा कि मैंने पहले बताया कि गैर मुस्लिम लोगों के लिए इन जगह की अहमियत एक टूरिस्ट प्लेस से ज़्यादा कुछ भी नहीं होती। अब भारतीय जनता पार्टी कितनी बड़ी एक्सट्रीमिस्ट है और मुसलमानों पर हिंदुस्तान के अंदर कितने जुल्म कर रही है ये तो एक अलग बहस है, लेकिन ये औरत बाकायदा खुद मुसलमानों के खिलाफ हमेशा जहर उगलती रहती है। और इसी औरत को स्टेट प्रोटोकॉल के अंदर इस मुकद्दस जगह पर बुलाकर इस जगह की न सिर्फ तौहीन की गई है बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों के मुंह पर एक तमाचा है। सऊदीया के इस प्रोटोकॉल ने इस गैर मुस्लिम को दुनिया की ऐसी पहली औरत बना दिया है जो कि इस मुकद्दस जगह पर विजिट कर रही है। सऊदी हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि वो इस जगह को दुनिया भर के मुसलमानों की नहीं बल्कि अपनी मलकियत समझते हैं। अब आप जानते हैं कि ये सिलसिला शुरू होगा तो मजीद एक्सट्रीम तक बढ़ता जाएगा और बहुत जल्द आपको मस्जिद नबवी के अंदर और हरम काबा के अंदर भी ये काफिर स्टेट प्रोटोकॉल के साथ घूमते नजर आएंगे, लेकिन कोई भी चाह कर भी कुछ नहीं कर सकेगा, जैसे इस वक्त सब खामोश हैं। और सिर्फ मस्जिद नबवी ही नहीं बल्कि इस औरत को ओहद पहाड़ और मस्जिद कुबा का भी दौरा करवाया गया और यहाँ के मुसलमान खुशी के अंदर इसके साथ ऐसे सेल्फियां ले रहे थे जैसे ये बहुत ही बड़ा कोई बरकत का काम है, या फिर इस औरत ने कुछ ऐसा कोई बहुत बड़ा मार का सर अंजाम दिया है जो कि इससे पहले कोई नहीं कर सका।
شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اب بظاہر تو یہ عورت حج کے لیے دیے جانے والے ہندوستانی مسلمانوں کی سہولیات کا جائزہ لینے کے لیے پورے وفد کے ساتھ یہاں پر آئی تھی، لیکن جو عورت خود مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز بیانوں کے لیے جانی جاتی ہے، اسے حج کے لیے آنے والے مسلمانوں کو ملنے والی سہولیات کی فکر ہو رہی ہے۔ کتنی عجیب سی بات ہے۔ لیکن اصل معاملہ کچھ اور ہے۔ اصل میں سعودی عربیہ کیونکہ ایک اسلامی ملک ہے، اور سعودی عربیہ کے اندر ہندوستان کے لاکھوں لیبر کام کرتے ہیں جو کہ ہر سال یہاں سے پیسے کما کر اپنے ملک واپس بیچ کر ہندوستان کی اکانومی کو سہارا دیتے ہیں، اور پچھلے کئی سالوں سے ہندوستانی مسلمانوں پر ظلم کی وجہ سے بھارت اور سعودیہ کے تعلقات کافی خراب چل رہے تھے۔ لیکن اب ان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے یہ ایک اسٹیٹ وزٹ کیا گیا، جو کہ ظاہر ہے کہ ہندوستانی مسلمانوں کو دی جانے والی سہولیات کو پروپیگنڈا بنا کر کیا گیا، جو کہ صرف اور صرف ایک پولیٹیکل اور معاشی فائدہ اٹھانے کے لیے کیا گیا ایک وزٹ ہے، نہ کہ مسلمانوں سے کسی ہمدردی کی بنیاد پر۔ جس طرح اس سے پہلے اللہ کے قانون اور اسلامی روایات کی دھجیاں جدت کے نام پر سعودی عربیہ کے اندر اڑائی جا رہی ہیں، بالکل اسی طرح سے آنے والے وقتوں کے اندر اگر ہم نے آواز نہ اٹھائی تو یہ فتنہ مکہ اور مدینہ کے اندر بھی داخل ہونا شروع ہو جائے گا، اور ہم پھر بھی خاموش ہی رہیں گے۔ اس سے پہلے بھی کئی غیر مسلم ٹورسٹ مسجد نبوی کے اندر داخل ہونے کی کوشش کر چکے ہیں، جیسا کہ یہ ایک ویڈیو جو کہ بہت ہی پرانی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے کوئی ویسٹرن لڑکیاں ولگر لباس کے اندر مسجد نبوی کو ایک ٹورسٹ پلیس سمجھ کر یہاں پر داخل ہو گئی، جنہیں باہر سے ہی سعودی پولیس نے سمجھا کر باہر بھیج دیا۔ اس کے بعد ایک یہودی بین تیزان نے اچانک مسجد نبوی سے اپنی تصویر بھیج کر پوری دنیا کو حیرت میں ڈال دیا۔ اس کے علاوہ ایک اسرائیلی صحافی جو کہ پریزیڈنٹ اوباما یعنی سابق امریکی صدر کی پریس کوریج کے لیے یہاں پر آیا تھا، اچانک سے یہاں پر گھومتا ہوا پایا گیا۔ یہ واقعات بے شک سعودی اتھارٹی کی مرضی کے خلاف تھے، مگر جس طرح سے آج سعودی پروٹوکول کے اندر ایک غیر مسلم عورت کو اس کی اجازت دی گئی ہے، وہ یہ بتا رہی ہے کہ بہت جلد ٹورزم کے نام پر سعودی حکومت بھی یہاں پر لوگوں کو کھلے عام گھومنے پھرنے کی اجازت دے دے گی، اور دنیا بھر کے مسلمان چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پائیں گے۔ مگر دوستو، ہم نے مل کر سوشل میڈیا پر اس کے متعلق سوال اٹھا کر ان اتھارٹیز کو شرم دلوا کر اسے روکنے کی کوشش ضرور کرنی ہے کہ شاید اللہ کے خوف سے نہیں تو عوام کے خوف سے ہی اپنی اصلاح کر لیں، شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ آپ ذرا غور کریں کہ اس آیت مبارکہ کے اندر لفظ کافر نہیں بلکہ مشرک استعمال کیا گیا ہے، یعنی ایسے لوگ جو کہ اللہ کو بے شک مانتے ہوں لیکن اس کا شریک ٹھہرا کر شرک کرتے ہوں۔ ورنہ اگر صرف کافر کا لفظ استعمال ہوتا تو کرسچن اور جیوز کو یہاں پر آنے کے اندر کوئی پابندی نہ ہوتی، کیونکہ وہ تو اہل کتاب ہیں، لیکن وہ کیونکہ شرک کرتے ہیں اسی لیے ان کو بھی یہاں پر داخلے کی اجازت نہیں، کیونکہ کرسچن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر شرک کرتے ہیں، تو یہودی حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ کر۔ جیسا کہ اللہ پاک قرآن کریم کی سورہ توبہ کی آیت 30 کے اندر ایسے لوگوں پر انتہائی جلال کے اندر فرماتا ہے کہ یہود کہتے ہیں کہ عزیر خدا کے بیٹے ہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں۔ پہلے کے کافر بھی اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے، اور یہ سب ان کی ریس کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ خدا ان کو ہلاک کرے، یہ کہاں بھٹکتے پھرتے ہیں۔ لیکن اگر پھر بھی کوئی غیر مسلم غلطی سے یہاں پر مکہ اور مدینہ کے اندر داخل ہو جائے تو اس کی سزا کیا ہے؟ جواب ہے کہ اسے پکڑ کر سب سے پہلے اس کی تحقیقات ہوں گی کہ کیا اس نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا یا پھر غلطی سے اس کے ساتھ ہوا، اور اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اس کے پاس ثبوت کیا ہیں۔ اگر وہ شخص کوئی ویلڈ ریزن دے کر اپنی بات کو ثابت نہ کر پایا تو زیادہ سے زیادہ اس کی سزا موت ہے۔ اگر وہ کسی تخریب کاری یا دہشت گردی کے اندر ملوث پایا گیا اور کم سے کم اس کی سزا ہے سعودی عربیہ سے ڈیپورٹ کر کے ہمیشہ کے لیے سعودی عرب آنے پر بین لگا دینا۔ ویڈیو جس میں آپ نے دیکھا کہ ہنسی ٹی وی کے بہت اچھی بات انہوں نے بتائی کہ انڈین جو فورن منسٹر یعنی ان کی مذہبی جو منسٹر ہیں، حالانکہ وہ انڈیا میں جو مسلمان رہتے ہیں، جو بہت ساری اس میں تعداد ہے مسلمانوں کی، وہاں پر ان کے جو حقوق ہوتے ہیں ان کو مجروح کرتے ہیں، ان کے ساتھ ناروا سلوک کیا جاتا ہے۔ مگر آج وہ سعودی عربیہ، جس طرح ہم نے کچھ سال پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ جو سعودی عربیہ دبئی وغیرہ ہیں وہاں مندر بنا رہا ہے، اور انڈیا میں آپ دیکھیں کہ جو ہمارے مسلم کی جو مساجد وغیرہ ہیں ان کو گرایا جا رہا ہے، ان کو شہید کیا جا رہا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے نا غلط یعنی کام کیے جا رہے ہیں جو کہ ہندو جو وہاں پر ہیں۔ یعنی عجیب سی صورتحال ہے اس دنیا میں کہ جو ہمارے جو مسلمان ہیں وہ پتہ نہیں کیا ڈر رہے ہیں، کیا مسئلہ ہے اس سے، کیونکہ جو آپ نے دیکھا کہ اب اسرائیل کی بات ہو رہی ہے، اسرائیل اب فلسطین پر یعنی حملہ کیا ہوا ہے، اور بہت سارے لوگ جو مسلمان ہیں ان پر یعنی ان کو شہید کر رہا ہے، اور ان پہ جو کیا کہتے ہیں
जो इस पर ज़मीन वगैरह उस पर कब्ज़ा कर रहा है और उसको यानी ना उसको खाने की सहूलत ये वो यानी उससे महरूम किया जा रहा है। और जो हमारी एक तरफ जो हमारी मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, अल्लाह ताला ने तौफीक दे, वो इसराइल को मान रही हैं, उसकी मदद करने को तैयार हैं। यानी अजीब सी सिचुएशन है। जो हमारे मुस्लिम कंट्रीज़ वगैरह हैं वो एक दूसरे अपने मफाद के लिए वो एक दूसरे मुसलमान जो कंट्री हैं उसको यानी पेश करें, ताकि जो है ना हम अपना जो है फ़ायदा उठाने के लिए जो भी मुल्क है वो अपने फ़ायदे के लिए बस वो अपना फ़ायदा ही सोच रहा है, लेकिन वो दूसरों का नहीं सोच रहा। यानी अजीब सी बात है। जिस तरह अब ये आपने देखी वीडियो के जो हिंदू लड़की जो है वो मिनिस्टर है वो मदीना शरीफ में, तो ये बहुत अच्छी बात बताई उन्होंने कि इस पर पाबंदी है कि जो गैर मुस्लिम है उसको क्या पता कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मदीना मुनव्वरा है उसकी कितनी इज़्ज़त है और दिल में इतना एहतराम है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप कमेंट्स में हमें लाज़मी बताना है किसी की आपको ये बात है इस पर मुत्तफिक हैं। जो सऊदी अरेबिया के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए कि ऐसे इक़दाम करने चाहिए कि दोबारा उस यानी ऐसी जगहों पर जहाँ पर मक्का मुकरमा और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक यानी मदीना शरीफ में इस तरह की यानी जो गैर मुस्लिम्स हैं उनको इजाज़त नहीं होनी चाहिए, ना ही ऐसी कोई टूरिस्ट यानी वहाँ पर जाने चाहिए जो कि गैर मुस्लिम हो। तो कौन कौन इसमें साथ देगा, तो हमें ये इस आवाज़ को बुलंद करना है। ऐसी वीडियो दूसरों तक भी शेयर करें और लोगों में इसके बारे में एक दूसरे को मालूमात फराहम करें, ताकि हम जो आम मुस्लिम वगैरह उनको मालूम हो सके इसके बारे में कि सऊदीया में इस वक्त क्या चल रहा है। तो दोस्तों कमेंट्स में आपने लाजमी बताना है कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी और इस पर आपने जो भी है बात करनी है। तो अपना और अपने पैरों का ख़ास ख्याल रखें। नेक्स्ट वीडियो तक हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।